तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ, कलाम रहेगा कायम। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुक़द्दस की तमाम किताबों का मुताला पेश कर रहे हैं। बाइबल मुक़द्दस जो खुदा की जिंदा किताब है, जिंदा कलाम है जो ज़िंदगी को लाता है। अजीज़ों, नए अहदनामे के मुताले में हम थेसलुनीकियों के ख़त के दूसरे बाब पर हैं और आज के प्रोग्राम में हम दूसरे बाब की पहली आयत से छठी आयत तक मुताला करेंगे। गुज़िश्ता किस्त में हमने आपको बताया था कि थेसलुनीके के ईमानदार किस तौर पर बुतों से फिरकर खुदा के पास आए ताकि जिंदा और सच्चे खुदा की खिदमत करे। हमने ये भी वाज़ेह किया कि जिंदा और सच्चा खुदा खुदावंद यीशु मसीह है, जिसने कहा मैं मर गया था और देख मैं जिंदा हूँ और हमेशा जिंदा रहूंगा। मसीहत हमारे लिए एक जिंदा खुदा को पेश करती है, ऐसे खुदा को नहीं जो किसी मकबरे में दफन है। मसीह जिंदा है और जिंदगी का मालिक है। और खुदावन के फजल से आज की किस्त में हम पौलुस रसूल की थेसलुनीके में खिदमत पर गुफ्तगू करेंगे और ये कि किस तौर पर वो एक मिसाली मसीही खादिम था। प्रोग्राम का आगाज करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादमीन का खैर मकदम करूंगा, भाई एलिया करोलुस और भाई इसहाक एलिया का। आप दोनों को खुश आमदेद। शुक्रिया भाई। आप कैसे हैं? बिल्कुल ठीक। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुश आमदेद। अजीज नाजरीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का आगाज करेंगे। आप दोनों को खुशामदीद। इससे पहले कि हम दूसरे बाब पर जाएं, पहले बाब के आखिर में थेसलुनीके के ईमानदारों को कहा गया कि उन्होंने बुतों से बिफर कर खुदावन को कबूल किया ताकि जिंदा खुदा की सच्चाई से इबादत करें और खुदा के बेटे यीशु के आसमान पर से आने के मुंतज़िर रहो, जिसको उसने मुर्दों में से जिलाया, वही हमें आने वाली अदालत और गजब से बचाता है। भाई एलिया, मेरा सवाल आपसे ये है कि अगर हम उनके माजी में लौट कर आने पर और उनकी इबादत पर जो वो हाल में करते हैं बात कर रहे हैं, लेकिन उनके मसीह के मुंतज़िर होने और आने वाले गजब से बचने का भी जिक्र किया गया है, ये मसीही जिंदगी की बुनियाद को और उसकी खुदावंद की आमद के मुंतज़िर होने को किस तौर पर जाहिर करता है? एक सच्चा मसीही मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल करता है। ईमान इसका एहतराम करता है कि मैं यीशु मसीह पर ईमान रखता हूँ जो आया और आने वाला है। मसीह एक बार जिस्म में आया ताकि हमें अब्दी जिंदगी बख्शे और एक बार फिर वो आएगा ताकि ईमानदारों को अजाब से बचाए। और मैं कहूँगा कि मसीह के जल्द आने में दो बातें शामिल हैं, दुनिया की अदालत करना और ईमानदारों की निजात। इससे पेशतर कि दुनिया पर गजब उंडेला जाए, खुदावंद यीशु मसीह जिनसे वो प्यार करता है यानी कि अपने तमाम मुक़द्दसीन को आकर ले जाएगा, जैसे कि इब्रानियों के 9वें बाब के आखिर में लिखा है, और दूसरी बार बगैर गुनाह के निजात के लिए उनको दिखाई देगा जो उसकी निजात की राह देखते हैं। और फिलिपियों 3 के भी आखिर में आया है कि लिखा है, हमारा वतन आसमान पर है और हम एक मुनज्जी यानी खुदावंद यीशु मसीह के वहां से आने के इंतजार में हैं। मसीह का जल्द आना पूरी दुनिया के लिए अदालत है, लेकिन इससे पेशतर के गजब उंडेला जाए, वो अपनी दुल्हन को अपने रोशन जलाल में ले जाएगा। भाई इसहाक, तो फिर कलीसिया के लिए उठाए जाने के बाद उस बड़ी मुसीबत से गुजरने का कोई इम्कान नहीं? बिल्कुल,
یہاں ایک شاندار حوالہ ہے بھائی ایاد. میں دو باتوں کو دیکھتا ہوں. پہلی بات، مسیح کا اپنی کلیسیا کے پاس آنا ہے جو شخصی ہے. اس کا مطلب ہے کہ بطور مسیح اپنے ایماندار ہم کسی موقع کا انتظار نہیں کر رہے بلکہ ہم ایک شاندار کا انتظار کر رہے ہیں. اس کا ذکر اس آیت میں ہوا ہے کہ اور خدا کے بیٹے یسوع کے آسمان پر سے آنے کے منتظر رہو. دوسرا یہ کہ جب ہم اس کو سمجھتے ہیں تو یہ ایک شخصی بات ہے. ہم مستقبل کے حوالے سے تسلی اور امید کا تجربہ کر سکتے ہیں جس کا حصے کا حوالہ آپ نے دیا. وہی ہمیں آنے والی عدالت اور غضب سے بچا سکتا ہے. کلیسیا اس بڑی مصیبت سے نہیں گزرے گی. خداوند یسوع مسیح ایمانداروں کو دنیا سے اٹھا لے جائے گا. بالکل اسی طرح جیسے پرانے عہد نامہ میں ہنوک ایک علامتی مثال ہے جسے طوفان سے پہلے اٹھا لیا گیا، ایسے ہی ایماندار دنیا میں آنے والے غضب سے پہلے ہی اٹھا لیے جائیں گے. آیت ہے کہ وہی ہمیں آنے والے غضب سے بچاتا ہے. آنے والے غضب میں نہیں، یہ واحد آیت نہیں ہے بلکہ میں مکاشفہ 3 کا ذکر بھی کروں گا جو کچھ فلدیفیا کے فرشتہ کو لکھنے کو کہا گیا. چونکہ تو نے میرے صبر کے کلام پر عمل کیا ہے اس لیے میں بھی آزمائش کے وقت تیری حفاظت کروں گا جو زمین کے رہنے والے زمانے کے تمام دنیا پر آنے والا ہے. بھلے ہی کچھ ایمانداروں کی زندگی جیسے آپ نے کہا کہ ہنوک کو اٹھا لیا گیا کہ آنے والی مصیبت کو نہ دیکھے، بالکل، لیکن ہو سکتا ہے کچھ لوگ کہیں میں لوط کی مانند ہوں. بھلے ہی کوئی ایماندار لوط جیسا ہی ہو، خداوند نے لوط کو سدوم اور عمورہ سے نکالا پیشتر اسے تباہ کرنے کے لیے. اس لیے خدا کے فرزندوں کے لیے اس بڑی مصیبت میں پڑنے کا ہلکا سا بھی کوئی امکان نہیں ہے، بالکل، جو کہ کلیسیا کے اٹھائے جانے کے بعد آئے گی. صحیح بھائی ایلیا، ہم دوسرے باب کی طرف بڑھیں گے. ابھی میں 1 تا 6 آیات کو پڑھوں گا، پھر آپ سے سوال کروں گا. عزیزو، بہنوں اور بھائیو، تم جانتے ہو کہ ہمارا تمہارے پاس آنا بے فائدہ نہ ہوا. تمہیں پتا ہو کہ تمہارے پاس آنے سے پہلے فلپی میں ہمارے ساتھ کیسی بدسلوکی ہوئی. باوجود دکھ اٹھانے اور بے عزت ہونے کے خدا نے ہمیں ایسی دلیری دی کہ مخالفت کے باوجود تم کو خوشخبری سنائے، کیونکہ ہمارا منادی کرنا جھوٹ یا ناپاکی یا فریب کی بنیاد پر نہیں. جیسے خدا نے ہمیں اس لائق جان کر اس خوشخبری کی منادی ہمارے سپرد کی ہے، ویسے ہی ہم اسے پیش کرتے ہیں، آدمیوں کو نہیں بلکہ خدا کو خوش کرنے کے لیے جو ہمارے دل کو آزماتا ہے. کیونکہ ہم نے کبھی خوشامد کے ساتھ تمہیں جیتنے کی کوشش نہیں کی اور نہ ہی کسی چیز کا لالچ کیا. خدا اس کا گواہ ہے. نہ ہم آدمیوں سے عزت چاہتے تھے، نہ تم سے، نہ اوروں سے، جبکہ یسوع کے رسول ہوتے ہوئے یہ حق رکھتے تھے کہ تم سے کچھ مطالبہ کرتے. یہاں پولس یوں شروعات کرتا ہے، ہمارا تمہارے پاس آنا بے فائدہ نہیں ہے. میں چاہتا ہوں کہ اس جملے کی وضاحت کی جائے کہ بے فائدہ سے کیا مراد ہے. پولس کا تھسلنیکے میں آنا جو بے فائدہ نہ تھا، کس طور پر لوگوں پر اثر انداز ہوا؟ میں کہوں گا کہ بے فائدہ سے مردہ ہے اور بے قدر بے پھل ہے. اور پولس کا تھسلنیکے میں آ کر خدمت کرنا بے فائدہ نہ ہوا. لیکن یہاں پر میں یہ کہوں گا کہ اس کے برعکس اگر ہم اعمال کو پڑھیں تو ہم دیکھیں گے کہ پولس کی تھسلنیکے میں خدمت کس قدر پھلدار تھی. اور میں یہاں پر اعمال 17 کی 4 آیت پڑھنا چاہوں گا. لکھا ہے کہ ان میں سے بعض نے مان لیا اور پولس اور سیلاس کے شریک ہوئے، اور خدا پرست یونانیوں کی ایک بڑی جماعت اور بہتیری شریف عورتیں بھی اس کی شریک ہوئیں. لہٰذا میں کہوں گا اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ پولس کی خدمت پھلدار تھی، بے فائدہ نہیں تھی. اس خط کا پہلا باب ہمیں بتاتا ہے کہ پولس رسول کی تھسلنیکے کی خدمت کس قدر پھلدار تھی جو روح القدس کی رہنمائی میں کی گئی تھی. اور اگر ہم پہلے باب کی 6 آیت پر واپس جائیں اور وہاں پر پڑھیں تو لکھا ہے، اور تم نے بڑی مصیبتوں کے باوجود اس پیغام کو قبول کیا. اور پھر اس کے بعد 7ویں آیت میں بھی واضح طور پر بتایا گیا کہ وہ ایسے ایماندار نہ بنے جو کلام کو قبول کرنے کے بعد بے پھل ہو، بلکہ وہ مثال بنے. نہ صرف یہ بلکہ آخری آیت میں ان کے متعلق لکھا گیا کہ تم نے بتوں سے پھر کر خدا کو قبول کیا تاکہ زندہ خدا کی عبادت کرو. ان کے لیے بات یہاں ختم نہ ہوئی بلکہ وہ ایسے ایماندار ہوئے جو خدا کے پاس واپس لوٹے اور زندہ اور سچے خدا کی عبادت کی، اور انہوں نے عملی امید کی زندگی بھی جینا شروع کی اور اس کے بیٹے کے آسمان سے آمد کے بھی منتظر ہوئے. ایک شاندار خدمت جو با اثر اور پھلدار ہے، اور میری خواہش ہے کہ ہم خدا کے خادم جہاں بھی خدا کی خدمت کرنے جائیں وہاں پھلدار ثابت آمین ہوں. آمین. تمہارے وسیلے سے خدا کا کلام خدا کا کلام خدا کا کلام ہر طرف پھیل گیا. صحیح.
भाई इसहाक, उसका आना जो बेफायदा ना था और उसके नतीजे में थुसलुनीके के लोगों पर ऐसा असर हुआ। पर दूसरी आयत है, तुम्हें पता है कि तुम्हारे आने से पहले फिलिप्पी में हमारे साथ कैसी बदसलूकी हुई। बावजूद दुख उठाने और बेइज्जत होने के खुदा ने हमें ऐसी दिलेरी दी कि मुखालफत के बावजूद तुमको खुशखबरी सुनाए। मैं कहना चाहूंगा पौलुस ने बहुत ईज़ा रसाई और मुखालफत का सामना किया, लेकिन वो पीछे ना हटा, वो मकसद में आगे बढ़ा। हमें पौलुस की मुखालफत और साबित कदमी के हवाले से कुछ बताइए। हमें पौलुस के मुतलिक बताएं जो एक बार भी पीछे ना हटा। बिल्कुल जी भाई अयाद, मैं ये कहूँगा कि पहला बाप मिसाली ईमानदारों के हवाले से है, जबकि दूसरा बाप हमें मिसाली खादमों के हवाले से बताता है। सच्ची बात है कि जो अक्सर कही जाती है कि जिनमें खिदमत की जाती है उनका ईमान भी उनमें खिदमत करने वालों जैसा ही होता है। लिहाजा पौलुस, जैसा कि आपने कहा, दूसरे बाप से अपने और साथियों की खिदमत पर रोशनी डालता है। दूसरा बाप 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है। पहला हिस्सा, जिससे एक बड़ा हिस्सा आप पढ़ चुके हैं, आयत 1 से 12 पर मुश्तमिल है। पौलुस अपनी और अपने साथियों की खिदमत की सफात की तरफ से इशारा करता है। गालिबन सबसे बाअसर बात वो है जो आपने दूसरी आयत में पढ़ी थी। खुदा ने हमें अपनी ऐसी दलेरी दी कि मुखालफत के बावजूद तुमको खुशखबरी सुनाएं। गालिबन हमारे नाजरीन हैरान होंगे कि हम कह रहे हैं कि मुखालफत खुदा की मर्जी के मुताबिक थी, लेकिन किस किस्म की मुखालफत? क्या ये रूहानी मुखालफत है? मुखालफत का मतलब क्या है? झगड़ा करना, अपनी सारी कुव्वत और जोर को एक लायक मकसद को हासिल करने में सर्फ कर देना है। देखें, पौलुस रसूल एक जंगजू था और कलीसिया की पहली पीढ़ी के ये लोग जंगजू थे। मैं और आप जो मसीह में ईमानदार हैं, हमें मुखालफत का सामना करना है, लेकिन सवाल वही है कि किस किस्म की मुखालफत? क्या ये रूहानी मुखालफत है? इसका मतलब है कि किसी ऐसे मकसद के लिए लड़ना जिसके हम कायल हैं और आने वाली सब मुसीबतों का सामना करना। यूनानी में इस अल्फाज का मतलब दर्द, मुखालफत या थकावट हो सकता है। गुज़िश्ता हिस्से में उसने बिलाशुबा इसी तरफ इशारा किया है कि हमारे साथ शर्मनाक सलूक हुआ, जुल्म हुआ, लेकिन हमने पैगाम को पहुंचाया। गालिबन उस हिस्से में वो कुछ बातों की तरफ इशारा करता है। दूसरे करंथियों में, जैसा कि हमने गुज़िश्ता एक साथ में देखा कि उसने खुद को कैसा वक्फ किया रूल कुद्स के वसीला से। एक पूरा बाप उसकी मेहनत मुशक्कत पर मबनी है और उन खतरात पर जो उसने सफ़र करते बार बार उठाए। उस पर लाठियां बरसाई गईं, वो बहुत बार मरने की हालत पर पड़ा, लेकिन हैरतकुन बात यह है कि उन खतरात के अंदर उसने खुदावंद को इस लायक बल्कि बढ़कर जाना और वो इस लायक लिहाजा उसने अमाल 20 में कहा, लेकिन मैं अपनी जान को अजीज नहीं समझता कि उसकी कुछ कदर करूं, बामुकाबला इसके कि अपना दौर और वो खिदमत जो खुदा यीशु मसीह से पाई है पूरी करूं, यानी खुदा के फजल की वो इस काबिल था कि कहे, बिल्कुल। मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका, मैंने दौड़ को खत्म कर लिया, मैंने ईमान को महफूज रखा। एक मिसाली खादिम। हम वक्फे के बाद मुताले में आगे बढ़ेंगे। नाजरीन, मिलते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद। अगर कलाम के हवाले से आपका किसी भी किस्म का कोई सवाल हो तो आप हमें जरूर लिख भेजिए, हम इसका जवाब आपको जरूर देंगे। पौलुस की मुनादी उसकी जबरदस्त तसनीफ या शानदार खिताब की वजह से अजीम नहीं, बल्कि वजह उसका हकीकी मिसाल होना है। पौलुस रसूल ने याकूब की उस आयत का इतलाक किया कि ईमान बगैर अमल के मुर्दा है, और यही कुछ पौलुस ने थेसलोनीके की गलियों में किया। लिहाजा मेरे प्यारे अजीज नाजरीन, हर ईमानदार जिसे मुबश्शर या मुनाद माना जाना जाता है नागुज़ीर है। एक ईमानदार अपने आसपास वालों को अपनी जिंदगी से बहुत कुछ बताता है। आपकी जिंदगी आपके बच्चों पर, छोटे बहन भाइयों पर असरअंदाज होती है, आपके साथ काम करने वालों पर और उन सब लोगों पर जो रोजमर्रा आपसे मिलते जुलते हैं। सबसे बड़ी तालीम जो आप दे सकते हैं मेरे प्यारे, वो अपनी जिंदगी से ही दे सकते हैं। मैं यहाँ 2 अल्फाज पर गौर करना चाहूंगा। तुम्हें पता हो कि तुम्हारे पास आने से पहले फिलिप्पी में हमारे साथ कैसी बदसलूकी हुई। क्या ये बदसलूकी सिर्फ जिस्मानी तकलीफ की तरफ इशारा करती है? हमारे साथ बदसलूकी की गई ये जुल्म है और ज़हनी तकलीफ की तरफ इशारा करता है। क्या मसीह के किसी खादिम का जुल्म और जिस्मानी तकलीफ का सामना करना मुमकिन है? मतलब खिदमत के दौरान किसी खादिम के साथ क्या कुछ पेश आ सकता है? खुदा ने ये वादा नहीं किया कि खिदमत की राह आसान है। अगर तुम में से कोई मेरे पीछे चलना चाहे
تو اپنی خودی کو چھوڑے اور ہر روز اپنی صلیب اٹھا کر میرے پیچھے چلے۔ اور اس کی سب سے بڑی مثال خداوند یسوع مسیح خود ہے، کیونکہ پطرس نے اس کے متعلق کہا کہ جب اس کی بے عزتی کی گئی تو اس نے بدلے میں کسی کی بے عزتی نہیں کی اور نہ ہی دکھ پا کر کسی کو دھمکایا۔ یسوع مسیح سب سے بڑا خادم ہے جو دنیا میں آیا، جو کامل ہے، جس پر جسمانی دکھ آیا۔ ایک نہیں، کئی بار وہ اسے پہاڑ سے گرانا چاہتے تھے۔ ایک بار انہوں نے اس پر پیشی کے دوران حملہ کیا اور اس پر الفاظوں کے نشتر بھی چلائے، لیکن اس نے اپنے آپ کو خدا کے حوالے کر دیا جو سچا انصاف کرنے والا ہے۔ پیارے خادموں، خدا نے ہم سے راہ کے آسان ہونے کا وعدہ نہیں کیا، بلکہ اس نے وعدہ کیا کہ دکھ اور تکلیفیں آئیں گی، لیکن اس نے ہمیں یہی ہدایت کی کہ خوف نہ کر بلکہ کہہ، اور کوئی شخص تجھ پر حملہ کر کے ضرر نہ پہنچا سکے گا۔ صحیح۔ میرا خیال ہے کہ پالوس رسول خود خداوند کی تقالید کرتے ہوئے اس کی خاطر بہت دکھ اٹھا چکا ہے، اور ہمیں وہ کانٹا بھی یاد ہے جو اس کے بدن میں رکھا گیا تھا، جو اسے ہراساں کرنے کو شیطان کا ایک وسیلہ تھا تاکہ وہ غرور میں نہ پڑے۔ اس کا تعلق خادم سے تھا، لیکن دیکھیں وہ خدمت کر رہا تھا، اس پر لاٹھیاں برسائی گئیں جو ایک محترم شخص وہ اپنے تھا، بدن پر یہ سب اس طور پر اس نے برداشت کیا۔ مسیح کی عظیم محبت کی خاطر وہ چاہتا تھا کہ وہ اپنی موت میں اس کی مانند ہو، کہ میں اپنی موت میں اس کی مانند بن جاؤں۔ فلپیوں 3 باب میں جذباتی طور پر پالوس نے کہا چاہے عزت کریں یا بے عزتی کریں، ایک دیانتدار وفادار خادم کو سب سے زیادہ پریشان کرنے والی باتوں میں سے ایک اس کی عزت پر وار کیا جانا ہے، اس کی اخلاقیات یا مالی حالت پر، جبکہ وہ بے گناہ ہو۔ لیکن میرا خیال ہے کہ یہ سب خدمت کی خاطر گوارا کیا جا سکتا ہے جس کا نام مبارک ہے، پر اسی پیشی کے درمیان اس پر الزام لگایا جا رہا ہے۔ جس کا نام مبارک ہے، اس پر پیشی کے دوران جھوٹا الزام لگایا گیا۔ انہوں نے کہا ہمیں معلوم ہوا ہے کہ یہ شخص کیسر کو جزیہ دینے سے منع کرتا ہے۔ انہوں نے جھوٹے گواہ کھڑے کیے کہ اس پر جھوٹے الزامات لگائیں۔ کچھ ممالک میں خادم پر صرف جسمانی تشدد نہیں ہوتا بلکہ اس پر مذہب کو بگاڑنے کا الزام لگایا جاتا ہے۔ بھلے ہی شریعت میں ایسا کوئی قانون نہیں جو اسے انجیل سنانے سے روک سکے، اسے جیل ہو سکتی ہے، جسمانی اور ذہنی تکلیف کا سامنا ہو سکتا ہے صرف مسیح کی گواہی دینے کی وجہ سے۔ خدمت کی راہ کانٹوں بھری ہے، تکلیف دہ مرحلہ۔ ابھی ہم مہمانوں سے ان کا سوال جانیں گے۔ آپ نے پالوس کی زندگی کی جنگ کے متعلق بتایا کہ اس نے دکھ سہا۔ ہم بہت سارے لوگوں کو دیکھتے ہیں جو بہت سی باتوں کے لیے لڑتے ہیں، چاہے وہ سیاسی، نظریاتی یا مذہبی ہوں۔ ایک مسیحی کے لیے جنگ کا تصور کیا ہے اور اس کے باقی تصورات کیا ہیں؟ جی، اہم سوال ہے۔ دیکھیں، ایک مسیحی جنگ یہ ہے کہ جب مجھے خداوند کی طرف سے لوگوں کو بچانے اور ان کی برکت اور مسیح کو جاننے میں ان کی مدد کرنے کا پیغام ملے تو یہ زندگی کا بلند ترین مقصد ہے، کیونکہ بائبل مقدس مثال میں کہتی ہے کہ جو قتل کے لیے گھسیٹے جاتے ہیں ان کو پر چھڑا۔ تصدیق ضروری ہے کہ یہ ایک روحانی جنگ ہے، جنگ جسمانی نہیں ہے۔ نہیں، یہ روحانی جنگ ہے جس کی وجہ خدا کی طرف سے لوگوں کے لیے نجات کا پیغام ہے، اور پھر ایک اور جنگ ہے جس میں لوگوں کو مارنا ہے۔ اس کی وجہ خدا نہیں ہے، جس کے متعلق بائبل بتاتی ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ سب آدمی نجات پائیں اور سچائی تک پہنچیں۔ شیطان ہے جو لوگوں کو قتل کرنا سکھاتا ہے، وہ شروع ہی سے خونی ہے، بھلے ہی وہ مذہب کے نام پر ہو، بھلے ہی وہ مذہب کے نام پر ہو۔ جی بالکل، بھلے ہی وہ مذہب کے نام پر ہو تو بھی وہ جان لے گا کہ وہ اپنی انا کی خاطر جنگ کر رہا ہے، لیکن روحانی جنگ مسیح کی خاطر کی جاتی ہے۔ بھائی اسحاق، میں چاہوں گا کہ آپ تیسری آیت پر خدمت کی صفات کے حوالے سے بتائیں، تیسری اور چوتھی آیت، کیونکہ ہمارا منادی کرنا جھوٹ یا ناپاکی یا فریب کی بنیاد پر نہیں، جیسے خدا نے ہمیں اس لائق جان کر اس خوشخبری کی منادی ہمارے سپرد کی ہے ویسے ہی ہم اسے پیش کرتے ہیں، آدمیوں کو نہیں بلکہ خدا کو خوش کرنے کے لیے جو ہمارے دل کو آزماتا ہے۔ بھائی ان الفاظ کے متعلق ہمیں بتائیں۔ دراصل کسی ایسے شخص نے درخواست کی ہے جو خدا کے لیے بولتا ہے، ایک وفادار خادم جو پیغام پہنچاتا ہے وہ بھیجتا ہے، جیسے خدا نے مخصوص لوگوں کو پیغام دینے کو کہا، وہ ایسے پیغام کا انتخاب نہیں کرتا جس سے لوگ خوش ہوں۔ پالوس ایک ڈٹا رہنے والا شخص تھا جس کی بنیاد جھوٹ یا فریب نہ تھی، یعنی کہ وہ صرف سچ بولتا تھا، وہ سچ کہتا تھا جو کہ جھوٹ کے برعکس ہے۔ سچ عموماً دردناک ہوتا ہے، وہ لوگوں سے کہتا کہ غلط طرز زندگی رکھتے ہیں، شاید وہ رنجیدہ بھی ہو جاتے ہیں، وہ بہرحال سچ ہی کہتا ہے، وہ لوگوں کو دیکھ کر دل کو
लुभाने वाली बातें नहीं करता था, या जो कुछ वो सुनना चाहते हैं, या जो कुछ वो सुनना चाहते हैं ना वो कहता नहीं ये सही नहीं है। सही ये है कि अपना पैगाम इसी तौर पर पहुंचाया जाए। हाँ, रूहुल कुद्स को तहरीक से तरीका बदल सकता था जो हिकमत अता करता है, लेकिन बात वही रहती है। मेरा ख्याल है पहले करंथियों में वो कहता है, क्योंकि मैंने ये इरादा कर लिया था कि तुम्हारे दरमियान यीशु मसीह बल्कि मसीह मसलूब ये शख्स वो है कि और ये उसका काम है कि सिवा और कुछ ना जानूं, बल्कि बुनियादी झूठ या नापाकी नहीं है। नापाकी से मुराद है रूहानी मालूमात और जिस्मानी बातों पर, दोनों पर, चाहे वो नापाक चीजें हों या जिस्मानी हों या कुछ भी जो खिदमत को नापाक करता है या नुकसान पहुंचाता है। लेकिन पालूस ऐसा न था, उसका मकसद पाक था। तीसरी बात फरेब की बुनियाद पर नहीं है, उसका मकसद किसी भी माली या जज्बाती शय का हसूल ना था और वो शागिर्दों को अपने लिए इकट्ठा करे या किसी कलीसिया का सरदार बने, नहीं, वो फरेब नहीं दे रहा था, बल्कि उसका मकसद सादा और बराह रास्त था कि सब चीज़ों से बढ़कर मसीह को जलाल देना और लोगों को बरकत देना है। फिर उसने कहा जैसे खुदा ने हमें इस लायक जान कर ये एक अच्छी बात है, खुदा ही है जो लायक जानता है। पालूस ऐलान करता है कि वो खुदा से इस लायक ना था। खुदा लायक लोगों को नहीं बुलाता, बल्कि जिन्हें बुलाता है उन्हें लायक बनाता है। खुदा ने मुझे अपने फजल से चुना और मुझे इस लायक किया कि खुशखबरी मेरे सुपुर्द की। सही। देखिए, खुदा ने हमें इस लायक बनाया है, हम लायक नहीं थे। सो हम बोलते हैं कि आदमियों को नहीं बल्कि खुदा को खुश करने के लिए जो कि हमारे दिल को आजमाता है। ठीक है भाई एलिया, 5वीं आयत है, क्योंकि हमने कभी खुशामद के साथ तुम्हें जीतने की कोशिश नहीं की और ना ही किसी चीज का लालच किया, खुदा इसका गवाह है। खुशामद और लालच के अल्फाज पर किस कदर मनफी असरात डालते हैं। यकीनन ये बातें लोगों को खुदावंद से दूर करती हैं। खुशामद की बातें झूठ और फरेब की बातें हैं और जिसे लोग धोखा देने के लिए इस्तेमाल करते हैं कि उन्हें उसके बरक्स बताया जाए जो वो हैं और धोखा दिया जाए ताकि ज़ाती मुफाद को हासिल किया जा सके और हम उनका दिल जीतना चाहते हैं और अगर हम उन्हें सच्चाई बताएं कि वो गुनाहगार हैं और उन्हें खुदावंद यीशु मसीह की बतौर निजात दहिंदा ज़रूरत है, वो उदास हो जाएंगे। अगर हम उनका दिल जीतना चाहते हैं तो हमें खुशामद से काम लेना पड़ेगा। लेकिन पौलुस करंथियों के 2 बाब में पौलुस कहता है क्योंकि हम उन बहुत लोगों की माने नहीं जो खुदा के कलाम में आमेजिश करते हैं, बल्कि दिल की सफाई से और खुदा की तरफ से खुदा को हाजिर जानकर मसीह में बोलते हैं। और खुदा ने कुछ लोगों के ताल्लुक से यही बात हिजकिय्येल में कही, उन्होंने मेरे लोगों को ये कहकर बरगलाया है कि सलामती से, हालांकि खुदा सलामती नहीं। खुशामद की बातें कहने का क्या मतलब है? लालच का लफ्ज इसके बाद है। सही। बल्कि मैं कहूंगा कि बेवफा खादिम जाती मुफाद हासिल करना चाहता है, भले ही वो माली हो या जाती तौर पर लोगों का दिल जीतना हो, लिहाजा वो समझते और फरेब का इंतखाब करते हैं। खुदावंद हमें कायम रखे और हम पर रहम करे अपने तमाम खादमों के साथ, ताकि खुदा के कलाम को वैसे ही पेश करें जैसे कि खुदा का कलाम है और वरगलाने वाले ना हम हों। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले की मानिंद हों जो लालची ना था, जिसकी खुराक टिड्डियां और जंगली शहद था। वो किसी का कर्जदार ना था। वो हेरोदीस से कह सकता था कि तुझे ये रवा नहीं, उसने खुशामद से काम ना लिया। इससे वाज़ेह और सीधी बात है कि वो इंसाफ के साथ खड़ा हुआ। लिखा है कि जब पौलुस पतरस से मिला, मैंने रूबरू होकर उसकी मुखालफत की क्योंकि वो मलामत के लायक था। वो पतरस और बाकी शागिर्दों के लिए बाबरकत था। जी भाई, इसाक 6ठी आयत में लिखा है, ना हम आदमियों से इज्जत चाहते थे, ना तुमसे, ना औरों से, जबकि यीशु के रसूल होते हुए यह हक रखते थे कि तुमसे कुछ मुतालबा करते। मैं इस आयत को एक उन्वान देना चाहता हूँ कि खादिम और लोगों में शोहरत और जलाल, लोगों की तरफ से शोहरत और जलाल एक खादिम पर किस तौर पर असरअंदाज हो सकता है। देखें भाई अयाद, एक खादिम किसी ऐसी बात से मुतासिर हो सकता है जिससे कोई ईमानदार भी मुतासिर हो सकता है। दुनिया जिस्मानी ख्वाहिशात, खुदावंद हम सबको कायम रखे, लेकिन एक खादिम के मामले में बात बढ़ जाती है और आंखों की शहवत और खादिम के लिए मालूमात की गई गुनाह ज़्यादा संजीदा है। ये वही बात है जिस पर भाई एलिया ने पिछली आयत में रोशनी डाली थी। जिंदगी की शेखी वो है जिसे आप चकाचौंध रोशनी कहते हैं। ये दरअसल बहुत ही संजीदा बात है, इसमें फरेब शामिल है, क्योंकि हमें ऐसा लग सकता है कि इतनी तारीफ मेरी कामयाबी खिदमत की बदौलत है। ये शैतान का फरेब है। देखें, दरअसल एक वफादार खादिम, जैसा कि आपने यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले का हवाला दिया, उसने कहा कि जरूर है कि मैं घटूं और वो बढ़े। हम सब ये करते हैं कि मसीह बढ़े, लेकिन हम ये ख्वाहिश भी करते हैं कि हम उसके आसपास रहें, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता है। खुदा के एक बंदे ने कहा, मेरी जिंदगी में जिस कदर मसीह नजर आएगा, मेरा अक्स खुद ब खुद धुंधला होता जाएगा।
میری صورت جس قدر مٹے گی اسی قدر مسیح کی صورت دکھے گی۔ بطور خدا کے خادم پالوس نے اعلان کیا ہے کہ مسیح کا رسول ہوتے ہوئے احترام اس کا حق ہے۔ ہمیں اپنی طرف سے خدا کے خادموں کو مالی اور اخلاقی طور پر احترام دینا چاہیے۔ احترام کے طالب بالکل، وہ جلال یا عزت کے طالب نہ ہوں، وہ فقط مسیح کی عزت اور جلال کے طالب رہیں۔ جی ٹھیک ہے، اب ہم مہمانوں کی طرف بڑھیں گے اور جانیں گے ان کا سوال۔ میرا سوال 4 آیت سے ہے، جیسے خدا نے ہمیں اس لائق جان کر اس خوشخبری کی منادی ہمارے سپرد کی ہے، خدا نے اسے لائق کب جانا اور منادی اس کے سپرد کب کی گئی؟ بھائی پولوس اور اس کے ساتھیوں کے سپرد خوشخبری کی منادی کب کی گئی؟ دیکھیں بھائی، 2 باتیں ہیں۔ پہلی بات گلتیوں 1 میں ہے، جب پولوس نے یہ بتایا کہ خوشخبری یا خوشخبری کا بھید پہلے باب میں خداوند نے شخصی طور پر پولوس کو بخشا، اور 12ویں آیت میں وہ کہتا ہے کہ مجھے انسانوں کی طرف سے نہیں پہنچی اور نہ ہی مجھے سکھائی گئی، بلکہ یسوع مسیح کی طرف سے مجھے اس کا مکاشفہ ہوا۔ یہ خوشخبری کا بھید ہے۔ لیکن جہاں تک خوشخبری یا بشارت کی بات ہے، پولوس اپنے ساتھ سلوانوس کا ذکر کرتا ہے، خدا کے خادم ہوتے ہوئے شخصی مقصد کا بھی ذکر کرتا ہے، اور یہ ایک خادم اور خدا کے شخصی تعلق کے اندر ہوتا ہے، جبکہ خداوند اس کے دل پر بوجھ ڈالتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ جا اور خداوند یسوع مسیح کے جلال کے لیے روحوں کو بچا۔ صحیح، بہت شکریہ۔ اب وقت ہے کہ ہم جانیں مہمانوں نے آج کیا سیکھا۔ آپ سب تیار ہیں؟ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج کی قسط پولوس کے تھسلنیکے میں خدمت کے دوران ایک مثالی خادم ہونے پر مبنی تھی۔ پہلی آیت میں وہ کہتا ہے اس کا ان کے پاس آنا بے فائدہ نہ ہوا، لیکن پہلے اس نے بدسلوکی اور دکھ کو برداشت کیا۔ بے فائدہ سے کیا مراد ہے؟ وہ کس قسم کا دکھ اور بدسلوکی تھی؟ بے فائدہ سے مراد بے پھل ہے، بے قدر۔ لیکن یقیناً پالوس رسول کی بشارت سے بتھیروں نے مسیح کو قبول کیا، ان کی زندگیاں بدل گئیں۔ پھل تو واضح تھا۔ تمہارے پاس آنے سے پہلے فلپی میں ہمارے ساتھ کیسی بدسلوکی ہوئی، اس نے بہت کچھ سہا، اس پر لاٹھیاں اور کوڑے برسائے گئے، ایک بار تو مرنے تک کو جا پہنچا۔ اس کے ساتھ بدسلوکی ہوئی، بتھیروں نے اس کے رسول ہونے پر شک کیا اور اس کے مقاصد پر سوال اٹھائے۔ اس نے بشارت کے دوران یہ سب کچھ برداشت کیا۔ صحیح۔ 4 آیت ہے، پولوس اور اس کے ساتھیوں کو لائق جان کر خدا نے خوشخبری کی منادی ان کے سپرد کی۔ یہ کب ہوا؟ خداوند یسوع مسیح نے پولوس کو خدمت عطا کی، جیسا کہ ہم گلتیوں 1:12 میں پڑھتے ہیں، کیونکہ وہ مجھے انسان کی طرف سے نہیں پہنچی اور نہ مجھے سکھائی گئی، بلکہ یسوع مسیح کی طرف سے مجھے اس کا مکاشفہ ہوا۔ پولوس کو انجیل بخشی گئی، گلتیوں 1 میں انجیل کا بھید، لیکن وہ اور اس کے ساتھی انجیل کی خدمت کے واسطے بھیجے گئے، جیسا کہ ہم اس کی عملی خدمت کی شروعات میں دیکھتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی خادمین، کیا یہ جواب درست ہے؟ کیا کہیں گے آپ؟ اسے انجیل بخشی گئی، نہ کہ خدمت، جیسے کہ بھائی نے کہا۔ میں لفظ انجیل کو یہاں واضح کرنا چاہوں گا۔ اسے انجیل کا بھید عطا کیا گیا اور پھر اس بھید کی منادی کا مقصد عطا کیا گیا۔ ہمیں بھید اور مقصد کے درمیان وہ انجیل خود کرنا ہے، اور بھید فقط پولوس ہی کو بخشا گیا، پر مقصد پولوس اور اس کے ساتھیوں کو بخشا گیا جنہوں نے اس کے ہمراہ منادی کی۔ شکریہ، خداوند آپ سب کو برکت دے۔ اگلی قسط میں ہم مطالعے کو آگے بڑھائیں گے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔